मौका मुझे दे तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज दो तीन मामलात के हवाले से सवालात जनरेट करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले नवाज शरीफ ने लंदन में इजलास बुलवा लिया है, हुकूमत का एक अहम इजलास, नून लीग का अहम इजलास, जिसमें ना सिर्फ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आज रात खबरें आ रही हैं कि वो लंदन रवाना हो जाएंगे, बल्कि उनके साथ 8 से 10 मुस्लिम लीग नून के सीनियर लोग, जिनमें फेडरल कैबिनेट के वज़रा भी शामिल हैं, वो भी लंदन जाएंगे। अब खबर ये आ रही थी कि कुछ हुकूमती मामलात हैं, कुछ मईशत के हैं, कुछ सियासी हैं, कुछ इलेक्शन के हवाले से डिस्कस होगा, और इसके अलावा शायद कोई पार्टी के अपने अंदर के भी इख्तलाफात हैं। हुकूमत बनने के बाद से खास तौर पे जो सीनियर तरीन लोग हैं मुस्लिम लीग नून के, उनको शायद तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उनको हुकूमती मामलात के हवाले से या फैसला साजी के हवाले से एतमाद में क्यों नहीं लिया जा रहा। बहरहाल ये वो खबरें हैं जो कि मीडिया में जनरेट हो रही हैं, लेकिन अभी तक ये साफ तौर पर पता नहीं चला कि नवाज शरीफ का ये लंदन इजलास बुलवाने का असल में और हतमी एजेंडा क्या है। लेकिन एक ऐसे वक्त में कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, खास तौर पे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान अपना एक बयानिया लेके भरपूर तरीके से अवाम में जा रहे हैं, और उनका बयानिया है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है जो कि मखलूत हुकूमत बनी है नून लीग और पीपल्स पार्टी की। तो ऐसे वक्त में मुस्लिम लीग नून के तमाम हुकूमत के लोगों का, खास तौर पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके साथ सारे वज़रा का लंदन चले जाना, क्या ये एक मनफी मैसेज नहीं जाएगा, एक मनफी तासुर नहीं जाएगा कि पाकिस्तान में हुकूमत है जबकि उसके इजलास जो है वो लंदन में हो रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एतराज करती है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, बाहर से मुसल्लत की गई है, तो क्या ये एक नेगेटिव इंप्रेशन नहीं जाएगा कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान इम्पोर्टेड हुकूमत का बयानिया लेके चल रहे हैं, ऐसे में हुकूमत पाकिस्तान में लेकिन इजलास लंदन में हो रहे हैं। एक तो ये सवाल करेंगे, ज़ाहिर मुस्लिम लीग नून से करेंगे। दूसरा, इस मुलाकात का एजेंडा क्या होगा, क्या कुछ डिस्कस किया जाएगा, क्या अर्ली इलेक्शन जो कि इमरान खान का मुतालबा भी है वो भी अंडर डिस्कशन आ सकता है। पीपल्स पार्टी को इस इजलास में कुछ जराये के मुताबिक दावत दी गई थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने इनकार कर दिया, जो कि उनकी इस वक्त तक एक बज़ाहिर समझदार मूव लगती है। दूसरा, इस वक्त जबकि हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, इमरान खान का जेहलम का जलसा जारी है, और इस जलसे के बारे में उन्होंने कहा था कि मीर जाफर और मीर सादिक वो किसको कहते हैं, इस जलसे में उसकी वजाहत कर देंगे। मजीद वजाहत उन्होंने कल भी कर दी थी। उनके मुताबिक मीर जाफर, मीर सादिक वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को कहते हैं, लेकिन जितना बड़ा तूफान उनके एबटाबाद के मुतनाज़िया बयानात के बाद खड़ा हुआ है, उसको क्या आज के जेहलम के जलसे में वजाहत देके निपटाया जा सकता है या नहीं, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। दूसरा, लॉन्ग मार्च की तैयारियां, क्योंकि ये जो जलसे इमरान खान साहब कर रहे हैं, लॉन्ग मार्च की आमद ही है। क्या लॉन्ग मार्च की इजाजत हुकूमत देगी? नून लीग, पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च के निकलने की इजाजत देंगे? क्या इमरान खान को गिरफ्तार तो नहीं कर लिया जाएगा लॉन्ग मार्च से पहले ही? क्या हुकूमत की सोच है इमरान खान को गिरफ्तार करने की? और अगर इमरान खान गिरफ्तार हो जाते हैं तो उसके फिर सियासी असरात क्या होंगे? तो ये वो सब चीजें हैं। और उसके बाद मईशत के हवाले से भी बात करेंगे। एक महीना हो गया, डॉलर 190 पे पहुंच गया है। महंगाई की सूरत हाल, किसी भी तौर कोई रिलीफ, इनिशियल रिलीफ मिलता हुआ भी नजर नहीं आ रहा। तो ये सारे वो सवालात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा MNA हैं रियाज फतियाना साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून से मरकजी सरकर्दा सीनियर रहनुमा हैं, MNA हैं अली परवेज मलिक साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से थोड़ी ही देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे सेंट्रल सलीम मांडवीवाला साहब, और मेरे साथ हैं सीनियर सहाफी और तज्जियाकार आमिर जिया साहब। अली परवेज मलिक साहब, हुकूमत पाकिस्तान में है, इजलास लंदन में हो रहे हैं, क्यों बुलाया है नवाज शरीफ साहब ने लंदन में इजलास? और सारी की सारी आपकी तरफ से नून लीग की हुकूमत बशमूल वजीर आजम शहबाज शरीफ के, वो उठ के लंदन जा रहे हैं, एजेंडा क्या है? और इमरान खान तो आप पे तनकीद ही इम्पोर्टेड हुकूमत ही करते हैं, तो इसमें ये आप लोगों का एक वाइज डिसीजन है, कोई वाइज स्टेप है कि हुकूमत पाकिस्तान में है, इजलास आप लोग लंदन में कर रहे हैं?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ غریدہ, آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا. میں آپ سے صرف 1 منٹ لیتے ہوئے جو آپ نے اپنے ابتدائیے میں بات کی نا کہ عمران خان صاحب کیا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں, میں اس کے اوپر بریفلی بات کر لیتا ہوں اور بالکل آپ کے سوال کے اوپر آ جاؤں گا. دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو غیر ذمہ دارانہ گفتگو کر رہے ہیں نا, اس کے اندر جو چیز آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ریاست اور حکومت مختلف چیزیں ہوتی ہیں. وہ یہ سمجھ رہے ہیں اور لوگوں کو یہ امپریشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جنہوں نے بھی ان کی حکومت کو گرانے کے اندر اپنا کردار ادا کیا وہ اصل میں ریاست مخالف ہیں. تو میرے خیال سے یہ ایک بہت ہی خطرناک بیانیہ ہے جس کو وہ آگے لے کے چل رہے ہیں اور اس کو اپنی سیاست چمکانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو میرے خیال سے ہر سمجھدار پاکستانی کو اس کی مذمت کرنی چاہیے کیونکہ یہ دونوں مختلف چیزیں ہیں. اچھا, دوسری بات جو وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا, اور یہ جو میر جعفر والا بیانیہ بنا رہے ہیں, وہ یہ ایک تو وہ یہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو منتخب عوام ہے اس کے اور جو یہاں پہ جو رعایا یا جو یہاں پہ پبلک ہے اس کے بیچ میں کوئی کنیکشن موجود نہیں ہے, اور اسی لیے وہ یہ امپریشن کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اور یہی چیز انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی رینکس کے اندر بھی کرنے کی کوشش کی ہے کہ رینک اینڈ فائل کچھ مختلف سوچ رہی ہے. علی صاحب آگے چل کے میں سوال کر لیتی تو جواب دے دیتے. اس وقت چونکہ حکومت سے سوال ہے نا, آپ حکومت میں ہیں, ذمہ داری لیں. ابھی آپ لوگ اپوزیشن میں نہیں ہیں, ابھی آپ لوگ حکومت میں ہیں, تو ابھی حکومت کا تو جواب دے دینا مجھے پہلے. میں بالکل آ گیا, میں آپ سے اچھا میں میر جعفر کے اوپر آپ سے بات جو کر رہا ہوں, اس پہ ہم آگے چل کے تفصیل سے کر لیتے, لیکن چلے آپ بات مکمل کر لیجئے. ایک سیکنڈ آپ سے لے کے 1 منٹ مانگا ہے, آپ گھڑی دیکھ لیں, اس کے اندر کلوز کر دوں گا. گزارش یہ ہے کہ آپ مجھے بتا دیں میر جعفر کا کس سیگمنٹ آف سوسائٹی کے ساتھ تعلق تھا اور وہ کون تھا. اس چیز کے اوپر لوگ اپنی ریسرچ کر لیں گے تو ان کو خود ہی پتا چل جائے گا کہ جس طرح سے عمران خان صاحب وہ ایک آخری پتا جس کو بار بار کہتے تھے میں آخری منٹ چلاؤں گا, اور جو انہوں نے چلانے کی کوشش کی تو اسی کی یہ کڑی ہے کہ میر جعفر کس کو کہہ رہے ہیں. تو میں اتنی بات کرنا چاہ رہا تھا. اب جو آپ نے بات کی کہ کیوں پاکستان مسلم لیگ نواز کا اجلاس لندن کے اندر ہونے جا رہا ہے, تو میں ایک بات تو یہ آپ سے کر دوں کہ آپ نے بالکل یہ چیز ذہن میں رکھیے گا, یہ حکومت کا اجلاس نہیں ہونے جا رہا, یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا اجلاس جو میاں نواز شریف صاحب جو پاکستان مسلم لیگ کی قیادت کرتے ہیں, جہاں سے اس پارٹی کا وجود ہوا ہے, جن کا جو جینیسس جس کو آپ کہتے ہیں جہاں سے سٹیم کرتا ہے, یہ انہوں نے میٹنگ کال کی اور یہ کوئی آئیڈیل حالات کے اندر نہیں ہو رہی. تو میں اس کی کوئی یہاں پہ جسٹیفیکیشن یا کسی یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ صرف پارٹی کے معاملات زیر بحث آئیں گے, حکومت کی کوئی بات نہیں کی جائے گی, معیشت کی کوئی بات نہیں ہوگی, انتخابات کب کروانے کوئی بات نہیں ہوگی. نہیں, میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک کولیشن گورنمنٹ ہے, اگر اس کے اندر ایک پرٹیکولر پارٹی وہاں پہ اکٹھی ہو رہی ہے تو حکومت کا اجلاس نہیں ہے, پر پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے میجر سٹیک ہولڈر ہے. بڑی معذرت کے ساتھ ٹھیک ہے آپ لوگ سٹیک ہولڈر ہیں, وزیر اعظم آپ کی پارٹی کے ہیں, وزیر اعظم جا رہے ہیں وہاں پر. پیپلز پارٹی نے تو ذرائع کے مطابق وہ میں مانوی والا سے سوال کرتی ہوں, لیکن انہوں نے تو ریفیوز کر دیا, وہ انہوں نے کہا جی اس وقت تو مناسب ہی نہیں ہے وقت وہاں پہ. چلیں میں آپ سے بات یہ کرنے جا رہا ہوں. دیکھیں, جب ہم ایک میجر سٹیک ہولڈر ہیں اس ارینجمنٹ کے اندر, تو جو پچھلے 3-3.5 سال کے اندر جو طرز حکمرانی ہم نے دیکھی جس کی وجہ سے آج ہم ورج آف بینکرپسی کے اوپر کھڑے ہیں, تو اس حکومت کے اندر پاکستان مسلم لیگ نواز کے سامنے چند مشکل فیصلے پڑے ہوئے ہیں. اس کے اندر جو میاں نواز شریف صاحب کی جو میں یہاں سے بیٹھ کے سمجھتا ہوں وہ یہی کوشش ہے کہ کنسنسس اس کے اوپر ڈیولپ کیا جا سکے تاکہ ہم اس روڈ میپ کے اوپر پروگریس کرتے گئے. لیکن وزیر اعظم کون ہے, یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. حکومت کے وزیر اعظم کون ہے, شہباز شریف ہے کہ نواز شریف ہے؟ نواز شریف کا کیا سٹیک ہے گورنمنٹ میں؟ جی آپ کی پارٹی کے قائد ہے نا گورنمنٹ میں, تو نواز شریف جی بالکل ٹھیک ہے, مگر مجھے بتائیں کہ کیا پارلیمانی نظام کے اندر کوئی آدمی اپنی شخصیت کے اوپر ووٹ لے کے وزیر اعظم بنتا ہے کہ پارٹی کی سپورٹ کے ساتھ ایم این ایز کو اکٹھا کر کے وزیر اعظم بنتا ہے؟ اور اگر وہ کنسلٹیشن کے لیے کوئی گائیڈنس لینے کے لیے اپنے پارٹی کے اوپر قائد جاتا ہے, تو یہ کہاں پہ آئین کے اندر اس کے اوپر بندش لکھی ہوئی ہے؟ پارٹی کی بات نہیں ہو رہی, گورنمنٹ کی بات ہو رہی ہے, گورنمنٹ کی بات ہو رہی ہے. گورنمنٹ کے اجلاس آپ لوگ لندن میں بلا رہے ہیں جبکہ عمران خان آپ پہ الزام امپورٹڈ ہونے کا لگاتے ہیں. اچھا آپ ذرا کوئکلی جواب دے دیں, پھر مانوی والا صاحب. میں نے تو آپ سے میں نے کس جگہ کے اوپر کہا یہ ایک آئیڈیل ارینجمنٹ ہے غریدہ. میں نے تو آپ سے پہلے کہہ رہا ہوں کہ جن مشکل حالات کے اندر اور میاں نواز شریف صاحب کی جو ایک پرسنل سچویشن ہے اس کو مد نظر رکھ کے اگر چند دوستوں کو انہوں نے لندن کنسلٹیشن کے لیے بلا لیا تو اس میں کون سا ایسا طوفان گر گیا ہے؟ میں تو یہ آپ سے گزارش کر رہا ہوں. تو یقیناً جو مشکل فیصلے آگے جو ہمارے لیے جو یہاں پہ جو مائنڈز لگا کے گئے ہیں ان کو طوفان ہی نہیں سمجھتی. مجھے اجازت دیجیے, آپ کی اجازت سے
सेनेटर सलीम माणीवाला साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। सर माणीवाला साहब, हमारी इत्तलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी को भी लंदन इजलास में शिरकत की दावत दी गई कि आप लंदन आएं, लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा कि लंदन आने का जो है ना इस वक्त मुनासिब नहीं है, जो हालात है सियासी वीडियो लिंक पे कर लें। लेकिन फिर दूसरे फरीक ने वीडियो लिंक की बात नहीं मानी। आप समझते हैं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत आधी से ज्यादा काबीना का लंदन चले जाना, हुकूमत पाकिस्तान में है, इजलास लंदन में हो रहे हैं, इमरान खान कहते हैं इंपोर्टेड हुकूमत है, ये सब मुनासिब है? माणीवाला साहब देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, ये कोई गवर्नमेंट का इजलास नहीं हो रहा। हाँ। जैसे परवेज ने आपको, अली ने बताया, अली परवेज ने, कि हमें कोई एज सच कोई फॉर्मल इनविटेशन नहीं दिया गया। अच्छा, ये जरूर बात हुई कि हम एक वहाँ मीटिंग कर रहे हैं अपनी पार्टी के, तो अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो एंड दूसरे लोगों को भी कुछ इसी तरीके की बात की गई। मगर बेसिकली जैसे अली बता रहे हैं, लेकिन आप लोग नहीं गए ना, पीपल्स पार्टी ने शामिल होना मुनासिब नहीं समझा इस वक्त। नहीं, मतलब वो कोई ऐसी मीटिंग नहीं थी कि वेयर अदर पार्टीज वर रिक्वायर्ड। जो अली बात कर रहे हैं वो सही है। इट इज मोर ऑफ अ PMLN मीटिंग अच्छा, which is taking place in, अब it so happens के प्राइम मिनिस्टर is from PMLN, तो obviously he is going abroad, तो there are issues कि जी वो बाहर जाके क्यों मीटिंग कर रहे हैं, यहाँ क्यों नहीं कर सकते। मगर ये उनका डिसीजन है जी, अगर if they want to have a meeting in London it's up to them। मगर कोई मुझे इसकी कोई इतनी कोई सीरियस सिग्निफिकेंस ऑन गवर्नमेंट इशू नहीं लग रही। ठीक है, आपको नहीं लग रही। जैसा तेना साहब, इशू तो कोई नहीं है ना। अली परवेज साहब ने भी वजाहत कर दी कि पार्टी का अपना इजलास है। अब अगर वजीर आजम है ही मुस्लिम लीग नून के, तो मसला तो कोई नहीं होना चाहिए ना। देखें, इसमें दो बातें हैं। एक तो पहले मैं अपना सीरियस कंसर्न शो करूंगा कि मुस्लिम लीग नून की वाहिद खातून MNA जो जनरल सीट पर आई हैं, शाइस्ता परवेज मलिक हैं, उन्हें भी वजारत में नहीं लिया गया। तो मुस्लिम लीग नून की जो मुतनाज़ काबीना है उसमें एक भी खातून वजीर नहीं बनाई गई। तो इस तरह 50% ख़वातीन की तौहीन की गई है, उनको एतमाद ना करके। उनकी नुमाइंदगी एक ही थी जनरल सीट पे, उनको होना चाहिए था काबीना में। हाँ। एक पे मुझे इस पे कंसर्न है। मुझे मरियम औरंगजेब साहिबा हैं, आयशा गौस पाशा हैं जी, वो जनरल सीट पे मैंने कहा है, जनरल सीट पे तो एक ही खातून है ना जी। लेकिन खवातीन की नुमाइंदगी तो हो रही है, रिजर्व सीट पर है ना जी। खवातीन की नुमाइंदगी तो हो रही है ना जी, वो हो रही है, लेकिन जनरल सीट पे जो है ना वो इलेक्टेड MNA की अपनी हैसियत होती है। वो आयशा परवेज मलिक साहिबा ही है जी। इसमें मुझे इस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। दूसरा ये कि नहीं, तो आपका साथ दे रहे हैं, अली परवेज मलिक साहब का साथ दे रहे हैं, पीपल्स पार्टी का भी साथ दे रहे हैं। दूसरी But I thought we are focusing on the meeting in London। अच्छा, दूसरी गुजारिश ये है कि मुझे कई लोग बता रहे थे कि अभी मीटिंग लंदन में हो रही है, अगली मीटिंग वाशिंगटन DC जो बाइडेन साहब के तलब करने पे वहाँ हाजिर हो जाएंगे। तो ये भी एक हमारे बयानिया को नहीं, जो बाइडेन कैसे बुला सकते हैं हुकूमत पाकिस्तान का इजलास? तो ये तो आप मजाक कर रहे हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत किसे कहते हैं? इसी कहते हैं। और किसको कहते हैं कि अभी इजलास इनका लंदन होने जा रहा है, पूरी काबीना वहाँ हाजिर होगी, अगले मरले में वाशिंगटन DC जो बाइडेन के सामने होगी। तो ये बड़ी खतरनाक बात अलग से बतौर वजीर खारजा दावत है अमेरिका के दौरे की। ये भी देखना होगा कि ये हुकूमत के खर्च पे जा रहे हैं या PMLN के खर्च पे जा रहे हैं या जाती खर्च पे जा रहे हैं। इतनी बड़ी फौज जो जा रही है वज़रा कराम की और वज़ीर आज़म साहब की लंदन में मीटिंग करने। और मेरा ख्याल है कि अब ये नून लीग भी फंस गई है। और गौर कारी का हमें धक्का किसने दिया है? क्योंकि जिस तरीके से इनकी बैड परफॉर्मेंस है, महंगाई जिस तरह जंप करके ऊपर गई है, अब ये तो हमें तो कहते हैं नालायक हैं, ये कारीगर हैं। अब कारीगरों की हुकूमत में हर चीज़ ऊपर जा रही है और अवाम जिस तरीके से इनको याद कर रहे हैं और इनको जो अच्छे अल्फाज से नवाज रहे हैं, मेरा ख्याल है इससे इनको, मेरा ख्याल बड़े मियाँ साहब ने अब इनको कान पकड़ाने हैं सब के कि आपको हमने हुकूमत दिलवाई है और आपने आगे से परफॉर्मेंस बड़ी पुअर की है। अब तो रहती सहती कसर भी जो थोड़ी बहुत इज्जत थी पार्टी की वो भी आपने गवा दी। तो मेरा ख्याल है कि ये तो सारी एक महीना हुआ है, एक महीना भी पूरा नहीं हुआ, एक दिन रहता है। एक दिन भी बड़ा होता है, एक महीना तो होने वाला है ना। अब हालात नजर आ रहे हैं जो होने वाले हैं। तो मेरा ख्याल है ये वक्त तो देना आप लोगों के, तो शुरू के 6 महीनों में तो बड़ा कुछ हो जाता है। 10 दिन छुट्टियां थी, बिल्कुल ईद की हुकूमतें छुट्टियां कहाँ करती हैं? हुकूमत तो देखे ना, आपके सारा मुल्क बंद था, हुकूमत छुट्टी करे या ना करे। हमारे तो अब देखे ना, आपके जो वज़ीर आज़म वो तो सोते इसलिए नहीं है कि सो जाएंगे तो वज़ीर आज़म नहीं होंगे, जागेंगे तो वज़ीर आज़म होंगे ना। सारी ब्यूरोक्रेसी तंग पड़ी हुई है। कभी इनको हफ्ते की छुट्टी इनकी इन्होंने कैंसिल कर दी, सुबह 8 बजे इनको खड़ा किया होता है
تو میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، اور پھر ایک جو میں فورس ہی کر رہا ہوں، شاید ملک اب انتخابات کی طرف سیریسلی، یہ سیریس بات میں کر رہا ہوں کہ ملک انتخابات کی طرف جا رہا ہے، اور جو ہمارا بیانیہ ہے، جو ہماری موومنٹ ہے، جس طریقے سے پریشر بلٹ ہوا ہے، عوام جس طرح ہمارے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، جو بہت سارے ادارے ہیں ان کے اندر بھی پریشرز موجود ہیں، تو کوئی ناممکن بات نہیں ہے کہ اس معاملے میں بھی کنسلٹیشن ہو، اور ہو سکتا ہے لندن میں ہو سکتا ہے کہ جو جسٹ میری انفارمیشن ہی ایک پولیٹیکل انالیسس کر رہا ہوں میں، ہو سکتا ہے کہ ان کے ہمارا آخری جلسہ جو ہے موجودہ اس کمپین میں 20 مئی کو ملتان ہے، تو اس میں ہم نے یا اس کے فوری بعد عمران خان نے ٹائم فریم دینا ہے لانگ مارچ اور آزادی مارچ کا، تو پاسبلٹی ہے کہ شاید 20 مئی سے پہلے موجودہ حکومت اگلے الیکشن کی اناؤنسمنٹ کے لیے کوئی بات کہے، تو اس لیے شاید اجلاس ہو رہا ہے، اندازہ ہے، باقی تو وہی علی پرویز بتا یہ سکتے پوچھ لیتے ہیں نا نون لیگ پیپلز پارٹی سے بعد میں، لیکن عامر جاز صاحب آپ نے تسلی کے ساتھ، بڑے تحمل کے ساتھ سب کی گفتگو سن لی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایشو ہے، حکومت پاکستان میں ہے، اجلاس لندن میں ہو رہے ہیں، عمران خان امپورٹڈ کا بیانیہ، امپورٹڈ کے تانے ویسے ہی دے رہے ہیں، یا جیسا کہ علی پرویز صاحب نے اور سینٹر مانی والا صاحب نے کہا کہ یہ ایشو نہیں ہے، یہ پارٹی کی اپنی میٹنگ ہے، اب اس میں اگر وزیر اعظم نون لیگ کا آ گیا ہے تو کیا کیا جا سکتا ہے، بٹ پارٹی کی میٹنگ تو بڑا اہم سوال ہے، بہت اہم سوال ہے آپ کا۔ اب علی پرویز صاحب اور ماڈی والا صاحب دونوں بہت محترم ہیں، کوئی بھی تعدیل دیں، لیکن میں کہوں گا کہ عوام میں تاثر کیا جا رہا ہے اس میٹنگ کا، اور میں اس تاثر پہ بات کروں گا ذرا سی کہ یہ میٹنگ کس شخص نے کال کی ہے۔ نواز شریف صاحب نے۔ نواز شریف صاحب کون ہیں؟ وہ ایک کنوکٹڈ شخص ہیں، سزا یافتہ شخص ہیں۔ وہ ریاست پاکستان سے عدالت سے جھوٹ بول کر ملک سے باہر گئے کہ میں علاج کرانے جا رہا ہوں، اور وہاں جا کر وہ تمام تر سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہو گئے، مصروف ہو گئے، کسی اسپتال میں داخل نہیں ہوئے، ماشاءاللہ چلتے پھرتے ہیں، گھومتے پھرتے ہیں اور کل وقتی سیاست کرتے ہیں۔ تو ایک تو تاثر یہ گیا کہ اس ملک کے پرائم منسٹر کی باغ ڈور، اس ملک کی کابینہ کی باغ ڈور، اب لوگ اس میں انٹریکسیز میں نہیں جائیں گے کہ جناب پیپلز پارٹی بھی ہے، اس میں فلاں بھی ہے، لوگ کہتے ہیں حکومت شہباز شریف صاحب کی ہے، اور شہباز شریف صاحب برادر خرد ہیں، اور شہباز شریف صاحب نے خود ایک اسٹیمپ پیپر پہ کہا تھا کہ جب عدالت طلب کرے گی میں اپنے بھائی کو حاضر کروں گا۔ تو جناب یہ جو تاثر ہے بڑا خوفناک ہے، اور یہ جو آپ سوال کریے بڑا اہم ہے کہ جو لوگوں میں تاثر جائے گا، عوام میں تاثر جائے گا، وہ یہ کہیں گے کہ کیسی یہ خود مختار ریاست ہے، یہ کیسا ملک ہے کہ جہاں پہ وزیر اعظم جو ہے وہ بھاگا ہوا جا رہا ہے باہر میٹنگ کرنے کے لیے، وہ وزیر اعظم کے پپٹ، وہ کٹ پتلی وزیر اعظم ہے، کیا ہے، اور یہاں کے فیصلے کون کر رہا ہے۔ پھر حساس معاملات جب ڈسکس ہوں گے تو بیرون ملک کیوں ہوں گے؟ بات اگر آپ ریاست، یہ ہو نہیں سکتا کہ حکمراں جماعت جو ہے وہ جائے اور پاکستان کی سیاست اور ہماری جو ریاست کے بارے میں بات نہ کرے۔ تو جناب وہاں پر برٹش انٹیلیجنس بھی ہے اور CIA بھی، اور پتہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ان کو فکر نہ ہو، لیکن ہم جیسے لوگوں کو، ایک عام پاکستانی کو بڑی فکر ہے کہ پتہ نہیں کون کون سے جاسوس جو ہیں، بھارت کے جاسوس بھی ہوں گے، فلاں کے بھی ہوں گے۔ تو جب ہمارے وزیر اعظم جا کر وہاں پر حساس معاملات پر بات کریں گے تو بھائی پاکستان کے معاملات ہیں، اگر آپ جاتے آپ کہتے جی میں بورس جانسن سے مل رہا ہوں، سمجھ میں آتا، ہم سب تالیاں بجاتے کہ جناب آپ پاکستان کے مقاصد کو آگے بڑھانے کے لیے گئے ہیں۔ تو یہاں پر شہباز شریف صاحب کی سیاست کو نقصان پہنچا، نون لیگ کی سیاست کو نقصان پہنچا، اور PTI کا بیانیہ جو ہے وہ مزید مضبوط اور مستحکم ہوا ہے، اور لوگوں کا یہ جو اعتراض ہے، اور لوگ اس پہ غم و غصے کا اظہار کریں گے، وہ پوچھیں گے کہ بھائی کیسے یہ کوئی بنانا ریپبلک ہے، ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں پر جو ہے میٹنگ جو ہے وہ لندن میں ہوتی ہیں، اور کل کو جو آپ بالکل کہہ رہی ہیں بھائی مطلب ہے کہ وہ واشنگٹن میں کل کو کوئی میٹنگ ہو رہی ہوگی، ہمیں نہیں پتا اس کو اسپانسر کون کر رہا ہوگا، ہمیں نہیں پتا کہ اس کے پیسے کون دے رہا ہوگا، ابھی کہیں گے جی ہم اپنی جیب سے دے رہے ہیں، ہمیں تو نہیں پتا، کیونکہ ریاست پاکستان کے، حکومت پاکستان کے معاملات دوسرے ملک میں جا کر ڈسکس ہو رہے ہیں، ایک ایسے شخص کی زیر صدارت ڈسکس ہو رہے ہیں کہ جو سزا یافتہ ہے۔ تو میرے خیال میں بہت بڑا نقطہ اعتراض ہے، اور اس پہ بھرپور میرے خیال میں مذمت ہونی چاہیے حکومت کے، ماڈی والے صاحب کو بھی کرنی چاہیے، ان کی تو خالی جڑیں ان کی پارٹی کی یہاں پر، کہ بھائی یہاں پر فیصلے کریں۔ زرداری صاحب اتنی مشکلوں میں تھے، ابتلا میں تھے، جیل میں ہوتے تھے، بھاگے نہیں کبھی، اور وہ آ جاتے تھے اپنے آپ کو پیش کرنے۔ یہ عجیب و غریب حکمراں جماعت ہے۔ جی ماڈی والا صاحب، کوئی فیصلہ نہیں ہوگا، I can assure you کوئی فیصلہ نہیں ہونا۔ نہیں یہ تو آپ کے کہتے ہیں دل خوش فہم کو ہیں، امیدیں ہیں نا یہ آپ کی، ہمیں تو نہیں پتا، آپ ان کی پارٹی کے ترجمان نہیں، آپ ان کی پارٹی کا حصہ نہیں، ان کی پارٹی عامر صاحب نہیں، بٹ آپ سمجھدار آدمی ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں PMLN is in a coalition right now. How can they have a party meeting and take decisions? They cannot. They can only consult between themselves, come back
and then speak to the coalition. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ لنڈن میں بیٹھ کے وہ فیصلے کر لیں اور کولیشن جو ہے یہاں بیٹھی ہے اور وہ اس کو انڈورس کر دے گی. It doesn't work like that. ٹھیک ہے یہ میں کہتا ہوں کہ یہ تعدیل ہے آپ لوگوں کا بیانیہ ہے. میں بات کر رہا ہوں. جب ایک عام آدمی میں علی صاحب آ رہی ہوں آپ کی طرف. نہیں مگر میں عام آدمی کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ کسی کے ساتھ میٹنگ کرنا چاہتے ہیں, آپ کوئی ایک گیٹ ٹوگیدر کرنا چاہتے ہیں اور اس میں اگر آپ کوئی کنسلٹیشن کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے. میں تو نہیں کہہ سکتا کہ جی پی ایم ایل این میٹنگ نہ کرے, جناب مولانا صاحب میٹنگ نہ کریں, وہ چاہے سعودی عربیہ میں جا کے میٹنگ کریں, یہ ان کی مرضی ہے. مطلب why will this affect the coalition؟ حکمراں جماعت جا کے دوسرے ملک میں میٹنگ کرتی ہے, نہیں ہوتا ہے. کرے نا, روایت نہیں ہے, یہ نہیں ہے یہ ان کی مرضی ہے. یہ روایت قابل مذمت وہ ہے. اگر ہو تو پاکستان میں ہو. کون سا آپ مطلب یہ تھوڑی ہو رہا ہے, یہ مقبوضہ کشمیر تو نہیں ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ جا کے لندن میں میٹنگ کر رہے ہیں. بھائی پاکستان ہے, آزاد ملک ہے, آپ یہاں کی حکمران جماعت ہے, آپ یہاں پہ اگر میٹنگ نہیں کر سکتے, کنسلٹیشن میں پاکستان میں بیٹھ کے نہیں کر سکتے تو کیا کر سکتے ہیں آپ پاکستان؟ ٹھیک ہے, عامر ضیاء صاحب کے سوالات سامنے آئے ہیں, بڑے کڑے سوالات ہیں. ریاض فتیانہ صاحب کے بھی سوالات ہیں. اب ان سوالات کے جواب ظاہر علی پرویز ملک صاحب نے دینے ہیں. علی صاحب ایک چھوٹی سی بریک لے لوں تاکہ آپ جوابات اپنے تفصیل سے دے سکیں. اس کا شارٹ کوئک بریک. علی پرویز ملک صاحب, ریاض فتیانہ صاحب, سینٹر سلیم مانوی والا صاحب اور عامر ضیاء صاحب موجود ہیں. ویل کم بیک آفٹر دس شارٹ بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں آج موجود ہیں ہمارے ساتھ ریاض فتیانہ صاحب, سینٹر سلیم مانوی والا صاحب, عامر ضیاء صاحب اور علی پرویز ملک صاحب. جی علی ملک صاحب, آپ تفصیل سے سب جواب دے دیجیے. جی میں بالکل جواب دے دیتا ہوں, اور اس سے پہلے بلکہ فتیانہ صاحب کا شکریہ ادا کر دوں. انہوں نے جن جذبات کا خیال میرے خاندان کے لیے کیا ہے, میں ان کے لیے شکر گزار ہوں. پر میں نہایت ہی عاجزی سے ان کو یہ بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے خاندان کی جو بھی حیثیت ہے اس سے کہیں زیادہ نوازا ہمیں پارٹی کی طرف سے گیا ہے, تو ہمیں اس میں کوئی ایسی پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. جو ہمارے لیے بہتر سمجھیں گے یقیناً وہ ہوگا. اچھا, میں ایک دفعہ پھر جو میں نے پہلے سیگمنٹ پہ بات کی وہ دوبارہ ریپیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. شاید عامر ضیاء صاحب میری اور جو سلیم مانڈوی والا صاحب بات کر رہے تھے وہ صحیح طرح سے سمجھ نہیں سکے. میں آپ سے گزارش یہ کروں گا, یہ حکومت کا اجلاس نہیں ہونے جا رہا. پاکستان مسلم لیگ نواز از جسٹ ون سٹیک ہولڈر ان دس کولیشن گورنمنٹ, اور وہ اپنے قائد کے ساتھ ملنے جا رہی ہے. اور یہ قائد جو ہے وہ ایک آئیڈیل کوئی صورتحال نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا, نہ ملک کی, نہ پارٹی کی, اور نہ باقی چیزوں کی. اپنے قائد کو جو ملنے جا رہی ہے وہاں پہ کنسلٹیشن کے لیے, وہ 2 دن کے لیے جا رہی ہے. جن دنوں کے اندر پرائم منسٹر اویلیبل نہیں ہوگا پاکستان کے اندر, وہ ایک وینسڈے ہے اور ایک تھرسڈے ہے, اور جمعے کو وہ یہاں پہ موجود ہوں گے. اور میاں نواز شریف صاحب کے اوپر جو عامر ضیاء صاحب طنز کر رہے تھے, تو میں ان سے گزارش یہ کروں گا, وہ یہاں سے کوئی جیل توڑ کے نہیں گئے ہوئے. وہ اس پروسیس آف لا کے تحت سارے یہاں پہ جو قوانین ہیں ان کو سیٹسفائی کر کے جو ان کا لیگل رائٹ ہے اس کو ایکسرسائز کرتے ہوئے باہر گئے تھے. اور جب وہ علاج کر لیں گے تو جس طرح سے پہلے وہ یہاں پہ واپس آئے تھے, اپنی بیٹی کے ساتھ آئے تھے اور ان مقدموں کا سامنا کیا تھا, وہ بالکل وہ اسی طرح کریں گے. پر یاد رکھیے گا کہ اس ملک کے اندر ہم نے جج ارشد ملک کی بھی کہانی دیکھی ہے, جج بشیر کی بھی کہانی دیکھی ہے, اور یہ بھی دیکھا ہے کہ آپ اقامے کے پیچھے کس طرح سے ایک منتخب وزیر اعظم کو نکالتے ہیں. تو کائنڈلی تنزیہ گفتگو نہ کریں. جس چیز کے اوپر ہمیں فوکس کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم نے اس ملک کی بدحالی کو کس طرح سے خوشحالی میں بدلنا ہے. تو سارا دھیان وہاں پہ لگائیں. اور بدحالی کا بھی جواب دے دیں, بدحالی کا بھی جواب دے دیں. ڈالر 190 پہ ہے, ڈالر 190 پہ ہے, اسٹاک مارکیٹ روزانہ کریش کر رہی ہے, روزانہ ڈاؤن جا رہی ہے. فوڈ انفلیشن ابھی تک 1 مہینے میں آپ لوگ قابو نہیں پا سکے. اس سے پہلے جو ان کی باتوں کے اندر ایک چیز جو مٹیریل میں سمجھ سکا ہوں کہ جی بتائیں کہ یہاں پہ اس ساری ٹرپ کا خرچہ کون بھر رہا ہے, تو اس کے لیے میں گزارش کروں گا, نہ میری بات مانے نہ آپ کی بات مانے. شہباز شریف صاحب 2 دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہ چکے ہیں. اس وقت جو انہوں نے سرکاری دورے بھی کیے تھے ان کا خرچہ بھی کیا انہوں نے اپنی جیب سے دیا ہے کہ نہیں دیا. کائنڈلی عامر ضیاء صاحب جا کے بات یہ چیک کر لیں, اور اس کے بعد اس طرح کی الزام تراشی کریں تو میرے خیال سے بہتر ہوگا. اور آپ جہاں تک مجھے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتی ہیں ایک مہینے کی حکومت کا, کہ وہ پچھلے 4 سال کا گند اپنے کندھوں پہ اٹھا کے اس نے کیوں یہاں پہ حالات کو بہتر نہیں کر دیا, تو میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ 1 سیکنڈ کے لیے فتیانہ صاحب سے یہ بھی پوچھئے گا کہ جب یہ حکومت انہوں نے ہینڈ اوور کی تھی تو وہاں پہ اسٹیٹ بینک کے پاس آفیشل ریزرو کتنے پڑے ہوئے تھے, $10.5 بلین کے, جن کے اندر سے $10 بلین جو ہے نا وہ آپ کے دوستوں سے مانگ کے لائے ہوئے ہیں, جو آپ استعمال نہیں کر سکتے.
बैलेंस ऑफ पेमेंट सपोर्ट के लिए है, तो उसके बाद IMF के पास जाने के अलावा क्या इस हुकूमत के पास कोई ऑप्शन मौजूद थी कि नहीं थी? और उसकी वजह से अगर आपकी करेंसी प्रेशर के अंदर है और अब अमेरिका में इंटरेस्ट रेट्स बढ़ने शुरू हो गए हैं जिससे और ज्यादा प्रेशर आ रहा है, तो आप मुझे कोई बता दें फॉर्मूला जिससे हम इस करेंसी के पैरिटी के ऊपर बंद बांध सकते हैं। मेरी नजर के अंदर जो यहाँ पे माइंस इंस्टॉल करके गए हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता डिफ्यूज करने में हमें चंद मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे, जिसके लिए आज सारी पार्टी जाके अपने कायद के गिर्द बैठेगी और उनको सूरत हाल बताएगी, और जिसके बाद इन फैसलों के ऊपर आपको पेशरफ नजर आएगी। और 4 साल का गंद अगर आप समझती हैं 1 महीने में कोई बेहतर कर सकते तो गरीदा, मैं उसके ऊपर तो हैरानगी का इजहार ही कर सकता हूं। ठीक है, फतेहाना साहब से मुझे सवाल करने के, फतेहाना साहब आपकी इजाजत से एक छोटा सा सवाल आमिर जाद साहब से। आमिर जाद साहब मुतमईन हो गए आप अली परवेज मलिक साहब के जवाब से? क्विकली दो जुमले मुझे कहने दें गरीदा। एक तो मैंने कोई तंज नहीं किया था, मैंने हकायक बयान किए थे कि सजा याफ्ता है, इसमें कोई तंज की बात नहीं है, वादा करके गए, कोई तंज नहीं किया, और ये कोई लीगल राइट नहीं है। एक्सेप्शन मिला है एक फर्द को। पाकिस्तान की पूरी तारीख में किसी कैदी को आप मुझे बताइए कि बैरून मुल्क इलाज के लिए जाने की इजाजत मिली हो, तो दैट वाज एन एक्सेप्शन, और वो एक्सेप्शन मिला है इनके साथ। तो फरीदा इनको कहें जाके अदालत में चैलेंज कर लें उसको जाके। क्या बात नहीं की। दूसरी बात मैंने ये नहीं कही, खर्चा तो जाहिर है कि अमीर लोग हैं, अपने टिकट खरीद सकते हैं, बिल्कुल खरीदें, बिस्मिल्लाह। लेकिन जो असल बात है, मैंने कहा मैसेजिंग क्या गई है अवाम में। अवाम में मैसेजिंग ये गई है कि एक कन्विक्ट ने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को तलब किया, वज़रा को तलब किया, और वो जाकर हसास मामला बात करेंगे, लंदन में बात करेंगे। आसान मामला नहीं है कि लंदन में मीटिंग हो गई और हम आंखें बंद कर लें। जी फतेहाना साहब, आप इस पे कुछ कमेंट करना चाहेंगे या मैं आपसे? उससे पहले मैं आपको सिर्फ ये कह दूं, एक मुंतखब वजीर आजम को साजिश इकामे के पीछे निकाला गया था, और जो सजाएं दी गई थी इनको कहें जाके जज अरशद मलिक का क्या बयान सामने आया था, पूरी बात करें ना। यहाँ पे जो खामखा की गोल गोल लोगों को कंफ्यूज करने के लिए क्यों कोशिश कर रहे हैं? और इनको कोई इतराज है कि कानून के अंदर ये गुंजाइश नहीं थी कि बंदा बाहर जा सकता है, तो जाए जाके अदालत के अंदर पिटीशन करें, हमें टीवी पे सर्कस लगाने से क्या होगा उसका? ठीक है, अली प्रोफेसर पॉइंट आ गया आपका। पहले एक तो मैं ये बात कहना चाहूंगा, ये कहते हैं कि पार्टी की मीटिंग है, आप लिस्ट उठाकर देखें सारे वज़रा कराम जा रहे हैं। अगर पार्टी की मीटिंग है, या तो पार्लिमानी पार्टी जाए या पार्टी की सेंट्रल वर्किंग कमेटी जाए। ना सेंट्रल वर्किंग कमेटी जा रही है, ना सूबाई सदूर जा रहे हैं, ना पार्टी के नायब सदूर जा रहे हैं, पार्टी के सिर्फ मिनिस्टर जा रहे हैं। तो इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि पार्टी की मीटिंग है, ये हुकूमत की मीटिंग है। और ये बिल्कुल सही, और पीपल्स पार्टी का मांडीवाला साहब का सही कंसर्न है कि वहाँ पे जो फैसले करने जा रहे हैं पीपल्स पार्टी को तो नाराज करके जा रहे हैं। अभी मौलाना फजल रहमान साहब भी नाराज बैठे हुए, आपने देखा होगा, उनकी स्टेटमेंट्स बहुत कम हो गई हैं। उनसे सदर का वादा किया था, मुतमईन हो गए हैं ना, आपको निकाल के मुतमईन हो गए हैं। मौलाना फजल रहमान सदारत का वादा किया था, वो नहीं मिली, वो भी आपने देखा होगा, उन्होंने भी मुतालबा कर दिया फौरी इलेक्शन करवाएं। तो मेरा ख्याल अब इनके अंदर जो है ना मामला खराब होते जा रहे हैं। तो इस सबसे अक्लमंदी इनके लिए यही होगी कि फिल फॉर इस्तीफा दें और अगला इलेक्शन अनाउंस करें और कौम को इलेक्शन की तरफ ले जाएं, जिसको अवाम चाहे मुंतखब कर लें। हम ये बोझ उठाने को तैयार हैं इकॉनमी का। हमने इकॉनमी ठीक कर दी थी, हमने 4 से बढ़ा के 6,000 अरब रुपए तक इनकम बढ़ाई है। हमने इनकम 4,000 से बढ़ा के टैक्स की शक्ल में 6,000 अरब की। हमने 5.4% पे ग्रोथ रेट ले जाकर दिखाया। इसके बावजूद कि कोरोना वायरस का शदीद कोविड-19 का जबरदस्त प्रेशर था हम पे। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम थोड़ा सा हमें मौका देते, अगर हमें ये 1.25 साल और पूरा करने देते, फिर हमारा एहतसाब करते, फिर बात करते। 4 साल तो आपको मिले, 3.5 पौने 4 साल। जी पहले साल जी गुरिदा साहब, महंगाई के हवाले पहला साल खजाना खाली, 2 साल में बिगाड़ा है। नहीं 2 साल में कोविड-19 का शदीद अटैक दुनिया में, पाकिस्तान भी से मुतासर हुआ। इसी साल तो हमने उठाया है मुल्क को, इकोनॉमी को, सब कुछ। साल साजिश होगी, और साजिश होगी। आपको पता है इंटरनेशनल एजेंडे पे अमल दरामद शुरू हो गया। अच्छा, साजिश पे आप आगे अली परवेज साहब हंस रहे हैं, लेकिन मुझे बड़े संजीदा सवालात करने हैं आपसे कुछ साजिश के हवाले से। जी। इमरान खान साहब ने कहा कि जुलाई से उनको पता था, जुलाई 2021 से उनको साजिश का पता चल गया था। ये इमरान खान साहब ने कहा। नहीं, जुलाई से उनको पता चल गया था कि रशिया यूक्रेन के ऊपर हमला करने लगा है। जुलाई से इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे पता चल गया था साजिश का। देखें तो जुलाई में, मेरा सवाल ले लीजिए, मुझे उसका जवाब चाहिए कि आपने उस वक्त किसी से शेयर किया,
खास तौर पे DGISI से शेयर किया, देखें इसका जो इल्म कि उस वक्त वो तो शख्सियत थे जिनके बारे में आप गुजारिश ये लोगों है को कि बहुत इसका एतमाद इल्म है। तो वही बता सकते हैं जिनके पास ये मुखबरी थी या इन्फॉर्मेशन थी। हाँ। इस बात का जवाब सिर्फ इमरान खान साहब के पास है, क्योंकि जिनके तक ये बात पहुंची। ज़ाहिर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो स्टेट सीक्रेट्स होते हैं, गवर्नमेंट सीक्रेट, हर एक के साथ शेयर की नहीं जाती। हाँ। तो अगर उन तक ये बात पहुंची थी या कोई नहीं, लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात साजिश थे, आप लोगों ने किसी को इन्फॉर्म किया इसके कि जी बाद मुझे जुलाई में पता चल गई है, तो देखिए- जुलाई 2021 में किसी से शेयर देखिए की? हो सकता है पार्टी की आला सतह पे डिस्कशन हुई हो, मेरे इल्म में नहीं है, क्योंकि आपके इल्म में नहीं है उस चीज़। सतह पे मैं पार्टी का इतना बड़ा लीडर नहीं हूँ, मैं उस लेवल का नहीं था, मुझे इल्म में नहीं है इस नहीं बात का। फतियाना साहब, हो सकता है उन्होंने- आपसे बहुत मशवरे करते हैं, हो बहुत सकता है बातें उन्होंने आपसे बात डिस्कस की, करते वापस में हैं मेरे साबिक इल्म में वज़ीर आज़म नहीं है। इमरान खान। जी, जी। अगर तो ये साजिश थी, मानवीवाला साहब आई होप कि हमारे साथ हैं, अगर तो ये साजिश थी तो फिर एंड टाइम तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब पीपल्स पार्टी से मिन्नत तरले क्यों कर रहे थे कि आप अदम एतमाद का साथ ना दें? कब मिन्नत लग गई? किसी ने नहीं किया? नहीं कोई मानवीवाला ऐसा साहब, आप लोगों से पीपल्स पार्टी से कोई राब्ते हो रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कि अदम एतमाद का हिस्सा ना बने? पीटीए की किस शख्स ने मानवीवाला रब्ता साहब, किया? आपको आवाज आ रही है? मैं नहीं समझता कि इमरान खान ने किसी से रब्ता किया हो पीपल्स पार्टी अगर ये में, बातें किसी- खुल के सामने आ जाएंगी चंद दिनों में तो फिर तो मेरी बात सुन, अभी फिर तक आप क्या मेरे इल्म करेंगे? में नहीं है कि उन्होंने डायरेक्ट किसी से बात की हो, कोई खान साहब ने, कोई मतलब इतना जरदारी तो आप साहब मान से, रहे या हैं कि इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं कहा होगा। मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल है कि सियासत में अगर बात की भी जाए तो कोई मजायका नहीं होता, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने बात की है या पार्टी ने कोई अप्रोच किया है। हाँ, लेकिन और कम से कम इतना आप मान गए कि इनडायरेक्टली हो सकती है, और अगर बात की भी हो गई होगी सकती तो है, मसला नहीं। सियासत में कोई हरफे आखिर नहीं होता, लेकिन तो फिर साजिश तो ना हुई ना? सच मेरे अगर आप लोग नहीं, पीपल्स पार्टी को कह रहे थे कि अदम एतमाद का हिस्सा ना बनो, फिर तो साजिश ना हुई ना? नहीं, लेकिन मेरा जाती जहाँ तक मेरी राय है, किसी शख्स ने भी पार्टी की आला सतह से किसी दूसरी पार्टी से या पीपल्स पार्टी से रब्ता नहीं किया। मेरा नहीं Direct ख्याल नहीं किया। डायरेक्ट मेरे इल्म में नहीं किया। Indirect हो सकता है। इनडायरेक्ट में भी मेरे इल्म में नहीं है कि ऐसा रब्ता किया हो, कोई रब्ता नहीं हुआ। और क्या ऐसी पॉसिबिलिटी है कि जब सारे ऑप्शंस आप लोगों ने एग्जॉस्ट कर लिए बशमूल एस्टैब्लिशमेंट, सारे ऑप्शंस जब जीरो हो गए, तो फिर आप लोग ये साजिश का एक जो बयानिया है ये सामने ले आए? कोई ऐसी जीरो नहीं बात। एक खत आया जिसको दिखाया गया, सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में डिस्कस हुआ, सब इदारों ने माना, पाकिस्तान के एम्बेसडर ने सेकंड टाइम भी उस लेटर के कंटेंट को ऑन किया। अभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने असम्बली में स्पीच में भी कहा कि ये उस लेटर को एडमिट किया। तो अब इसमें क्या शक रह गया है कि अब तो बाकी सब बातें छोड़ दें। खुद उनके जो डिफेंस एनालिस्ट हैं खातून जो अमेरिका की, उन्होंने टीवी पे आकर बता दिया कि हाँ हमने किया है। अब शक शुबा तो वहाँ होता है, इंक्वायरी की जरूरत तो वहाँ होती है जब ऑन नहीं किया जाता। खातून एनालिस्ट का आप जिक्र कर रहे हैं, अमेरिका ने तो खुद ऑन कर लिया। नाम नहीं है वो, अमेरिका में कोई बहुत बड़ा अब क्रेडिबल उसके नाम बाद नहीं है। हर चीज ओपन हो गई। उनके खाते पे बहुत सारी फेक न्यूज है, तो उनका हवाला ना ही दें तो आप लोगों का बयानिया उन्होंने जो है ना- फेक न्यूज नहीं, वो टीवी चैनल पे उन्होंने ओपन आके कहा है, और वहाँ के डिफेंस एनालिस्ट ने ऑन किया, एडमिट किया है। शक शुबा तो चोरी का वहाँ होता है जहाँ कोई किसी खोजी की जरूरत होती है, इन्वेस्टिगेशन जरूरत है। अब तो मेरा ख्याल है ना किसी इंक्वायरी की जरूरत है, ना किसी कमीशन की जरूरत है। अमेरिका ने खुद ऑन कर लिया है कि हमने किया है। जुडिशियल कमीशन की भी जरूरत नहीं है। अब क्या जरूरत है? अब अमेरिका ही ऑन कर गया सदर साहब ने है तो तो आज ही खत लिखा है, वापस जवाब दिया, उन्होंने कहा जुडिशियल कमीशन जब बनाए। अमेरिका मान गया था, अब इसमें शक शुबा कौन सा रह अमेरिका गया? कहाँ माना है? अमेरिका ने सारे कोई दुनिया ने डिफेंस देख लिया। एनालिस्ट जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, आप कह रहे हैं कि अमेरिका मान गया? तो आपको क्यों आप क्रेडिबिलिटी एनालिस्ट नहीं की है? बुनियाद पे कह रहे हैं कि अमेरिका मान गया? जी जी, मेरी बात, सारा कुछ हो गया है, सारा कुछ ऑन रिकॉर्ड है। ये तो शको शिबत वहाँ होता है कोई जहाँ पे कोई चीज सामने डॉक्यूमेंट ना हो, लेटर का शक्ल में डॉक्यूमेंट, और उनकी डिफेंस एनालिस्ट की टीवी टॉक शो, ये दो बहुत बड़े डॉक्यूमेंट्स और बड़ा एविडेंस है कि अमेरिका सर मान वो चुका है। डिफेंस एनालिस्ट का नाम बताइएगा। मुझे याद इस वक्त नहीं है, लेकिन आपको भी मालूम होगा, ये सबको पता होगा। ये तभी सारा सबको आया सर है। जाने दे, सर ये देखें। नहीं, मेरी बात सुने ना, ये तो सबको पता है। जाने ना जाने, गोली ना जाने, अली परवेज ना जाने, सर तो सबको। हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी से ज्यादा वो जो बगैर नाम के डिफेंस एनालिस्ट है वो जानती है। नहीं, मुझे इस वक्त याद नहीं है। मुझे पता होता ये सवाल किया जाएगा तो मैं वो जरूर, अभी तो 2 दिन पहले सब ने देखा है। अच्छा, अभी मेरे मोबाइल में भी होगा उसका नाम। ठीक है, डिस्कशन कंटिन्यू है। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आमिर जिया साहब, जहां साजिश के बयानिए का जिक्र हो रहा है, वहां मीर जाफर मीर सादिक का एक नया बयानिया इमरान खान साहब ने लेके वो एक नया तनाज़ा क्रिएट कर दिया। आप समझते हैं कि ये मीर जाफर मीर सादिक
का बयानिया जो है इमरान खान साहब का, या जो तनाज़ा खड़ा हुआ है, ये उनके साजिश के बयानिए पे हावी हो गया है? और किसको कहा इमरान खान ने मीर जाफर? देखिए, एक तो इमरान खान साहब की सियासत या उनका जो माइंड, फ्रेम ऑफ माइंड है, उसको समझना चाहिए। वो रिवायती सियासतदानों की तरह कुछ ले और कुछ दे की सियासत नहीं करे। वो दुनिया को ब्लैक एंड व्हाइट में देखते हैं और वो समझते हैं कि जी उनके पास एक विजन है और वो दुरुस्त आदमी है, बाकी सब गलत हैं। ये उनका कहते हैं ईमान है उनका ये। और इसीलिए जब वो हुकूमत में थे, बल्कि मैं कहूँगा उन्होंने हुकूमत गंवा दी, लेकिन उन्होंने शहबाज शरीफ से हाथ नहीं मिलाया। उन्होंने, जिसने जमहूरियत काम करती है कि लोगों से मिल मिला के चला जाए, लोगों से बात की जाए, क्योंकि उनका ईमान ये है, वो समझते ये हैं कि जनाब नून लीग की जो एक फिफ्डम है, जो उनके नजदीक फिफ्डम है, जिसको कहते हैं कि जी मोरूसी सियासत का शिकार है, या पीपल्स पार्टी पे इल्जाम लगाते हैं, तो उसमें वो समझते हैं कि जी ये चीज जो होगी गलत होगी, इन लोगों को कंडोन करने वाली बात होगी अगर मैं इन लोगों से बात करता हूँ। तो उस तनाजुर में देखें तो ये उन्होंने कोई नई बात नहीं कर रहे। अच्छा, दूसरी बात ही कि जो उन्होंने खुद वजाहत की कि जी वो अगर शरीफ बरादरान को मीर जाफर मीर सादिक कह रहे हैं तो उसके आगे हमें फिर क़यास आराई की जरूरत नहीं करनी चाहिए, जरूरत नहीं है। लेकिन शरीफ फैमिली में सिपह सालार फिर कौन है? शरीफ फैमिली में सिपह सालार फिर कौन है? आमिर ज़िया साहब बिल्कुल ठीक। मैं कहते अली परवेज साहब कह रहे थे कि जी मालूम करें कौन थे मीर जाफर और मीर सादिक, उनका क्या ओहदा था। तो क्या वो उन ओहदेदारों को कह रहे हैं या उन शख्सियत को कह रहे हैं या उस किरदार को कह रहे हैं? मेरे ख्याल में किरदार को कहा जा रहा है। अच्छा। ओहदे या शख्सियत की बात की, तो किरदार। अच्छा, वो आखिरी पता क्या था आमिर साहब जो उन्होंने चलाया था आखिरी दिन? दोबारा कहिए, मैंने सुना नहीं अली साहब आपकी बात। वो आखिरी पता कौन सा था जो उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाले आखिरी रात को चलाया था? ये तो आप उनसे पूछे ना, पीटीआई के किसी स्पोक्स पर्सन से पूछे, मुझे तो नहीं पता। वेरी गुड आमिर साहब, आपसे यही उम्मीद थी। ठीक है ना, तो हाँ, आपको ये बिल्कुल यही उम्मीद होनी चाहिए। ये फतियाना साहब बैठे, ये उन्होंने, मैं बता देता हूँ अली परवेज साहब को, उन्होंने पूरी कौम के सामने हर किरदार को एक्सपोज कर दिया और सब कौम ने देखा कि जिस तरह रात के 12 बजे अदालतें खुल गई, जिस तरह सारा कुछ सब चीजें नजर आ गई कौन क्या कर रहा है। तो मेरा ख्याल है कि वो यही चाहते थे कि आखिर तक मैं दिखाऊं कौम को कि कौन क्या कर रहा है। तो ये कामयाबी इमरान खान की दुनिया ने, मुल्क ने, अवाम ने, नौजवानों ने, सब ने देख लिया कि कौन कौन क्या क्या किरदार सर अंजाम दे रहा है। 24 घंटे खुली होती है सुप्रीम कोर्ट, 24 घंटे कहाँ खुली होती है? रात के 12 बजे हो सकती है ये चीज। कभी इससे पहले कभी 12 बजे खुली है सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद, कभी नहीं खुली। हनीफ अब्बासी साहब को कितने बजे सजा हुई थी? वो घर में कोई जज, देखा एक होता है जज अपने घर किसी की बेल ले सकता है। घर में? वो फतियाना साहब अदालत का फैसला था। नहीं, वो तो फिर प्रोसीडिंग चल रही होगी ना, फैसला रिजर्व कर लिया होगा जैसे, लेकिन बाकायदा रात के 12 बजे जज खोल के बैठ जाए, अपना किरदार अदा करें। तो इसमें मेरा ख्याल है कि सब कुछ वाज़ेह हो चुका है। लेकिन नहीं हो, जो भी है अब तो बयानियां कौम एक्सेप्ट कर चुकी है। पूरी दुनिया देख रही है कि अभी जहाँ जहाँ भी इमरान खान गए हैं पूरा इलाका उमड़ पड़ा है, बच्चे, औरतें, बुजुर्ग, नौजवान, और जिस तरह वो मेरा ख्याल जज्बात का इजहार कर रहे हैं, अब ये साबित हो चुका है कि इमरान खान के बयानिया को कौम ने एक्सेप्ट कर लिया है और पूरी कौम आज उनके साथ है। इलेक्शन करवा दें, इसलिए तो ये भाग रहे हैं अपोजिशन वाले। कल तक ये हुकूमत आज बनी हुई है, घोस्ट हुकूमत, कल तक तो ये सारे इलेक्शन की तस्वीर पढ़ते थे। जब हम इस बात पे आ गए चलो इलेक्शन करवा लें, अब ये भाग गए। ये मैं अली परवेज साहब से सवाल क्यों भाग रहे हैं? इनको भागना नहीं चाहिए, आवाम को मौका दें कि वो किसको मुंतखब। आमिर ज़िया साहब का जवाब मेरे ख्याल रह गया था। आमिर ज़िया साहब अपनी बात मुकम्मल कर लीजिएगा। नहीं, बस यही मैंने अर्ज कर रहा था कि मतलब है कि ये इसमें हम क्या सारा ही करें। जाहिर है कि हमारे यहाँ ये कहा जा रहा है कि जी इदारों पे बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है। हाँ। और बहुत सारे जो हमारे इदारे हैं उनका किरदार पे सवालिया निशान बना हुआ है। बहुत सारे हमारे जो वो हैं एनालिस्ट हैं, तज्जियाकारों के बकौल। तो मेरे ख्याल में कि असल बात जो हमारे मेन सियासत के खिलाड़ी हैं वो किस तरह से चीजों को सेटल डाउन करते हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। उसमें हमें नजर आता है कि वो मेच्योरिटी नहीं है, उसमें नजर आ रहा है कि जनाब इस तरह से लेके चलना चाहिए। इतने गंभीर इकोनॉमिक सूरत हाल है, इस पे अलग कोई प्रोग्राम कीजिएगा खरीदा। सबसे बड़ा मसला इस वक्त मईशत का है और मईशत इतना खौफनाक हमारे ऊपर बला की तरह चीज आ रही है कि हमने 3 महीने जाया कर दिए, लड़ाई में जाया कर दिए हमने वो। और उसके बाद आप देखें कि ये हुकूमत जो है 1 महीने से इंडिसाइसिव है, जो फैसले करने वो नहीं कर पा रही, क्योंकि हमारी मईशत तो मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है। मेरी इजाजत दीजिएगा। थैंक यू।
اب یہ کہہ رہے ہیں کہ شیر آٹا کھا گیا. علی پرویز صاحب اس کا بھی ذرا جواب دیجیے گا. دوسرا عمران خان کا آخری جلسہ, یہ جلسوں کی ایک اسپری جو ان کی چل رہی ہے 20 مئی کو ہے. فتیانہ صاحب پر امید ہے کہ 20 مئی کے قریب یا اس سے پہلے ہی آپ لوگ شاید الیکشن اناؤنس کر دیں گے. الیکشن اناؤنس کر دیں گے کیا؟ اگر نہیں تو کیا عمران خان کو لانگ مارچ کی اجازت دیں گے؟ عمران خان کو گرفتار تو نہیں کرے گی آپ کی گورنمنٹ؟ علی پرویز ملک صاحب. اچھا غریدہ, وہ عامر ضیاء صاحب موجود ہیں کہ چلے گئے ہیں؟ وہ کیونکہ ہمیں یہاں پہ بتا رہے تھے کہ عمران خان صاحب روایتی سیاستدان نہیں ہے, وہ زندگی کو وائٹ اینڈ بلیک کے اندر دیکھتے ہیں. تو میں ان کی چند حقائق ان کے کلیئر کرنا چاہ رہا تھا. تو یہ اگر وہ نہیں بھی ہیں تو میرا آئی ایم شیور وہ آپ کا پروگرام دیکھیں گے پورا. تو ان کو صرف گزارش اور ان کو یاد دہانی یہ کرا دیجیے گا کہ وزیر اعظم صاحب پنجاب کا ڈاکو کس کو کہتے تھے, اور جب اپنی حکومت بنانے کی ضرورت پڑی تھی تو عمران خان صاحب کس کے گھر کے باہر جا کے بیٹھے رہتے. وہ کون تھا جس کو انہوں نے جمع دار نہیں لگانا تھا اور اس کے بعد اسلام آباد کا بادشاہ بنائی رکھا. وہ ایم کیو ایم کے بارے میں کیا خیالات رکھتے تھے. اس کے بعد جب ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تو کس طرح سے اپنے اتحادیوں کے در کے اوپر جا کے انہوں نے ہر قسم کی گڑگڑاہٹ کی اور ہر قسم کی چیزیں ان کو آفر کرنے کی کوشش کی. کیا یہ ساری چیزیں یہ عوام بھول گئی ہے؟ تو مجھے نہیں پتا وہ یہاں پہ اینالسٹ کے طور پہ آئے ہوئے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ممبر کے طور پہ آئے ہوئے تھے, پر کم از کم حقائق تو نہیں نا اس طرح سے جھٹلانے چاہیے. اب ان کی ایبسنس میں چونکہ وہ میرے قبیلے کے فرد ہیں تو میں ڈیفینیٹلی ان کی ایبسنس میں ان کو ڈیفینڈ کروں گی کہ نہیں تو میں نے کچھ غلط بیان نہیں کیا. آپ مجھے بتا دیں میں نے کوئی غلط بیان نہیں کیا. ٹیگ نہ لگائیں, وہ ان کا اپنا نظریہ, ان کا اپنا تجزیہ ہو سکتا ہے. میں نے کوئی غلط بیان نہیں کی ہے. مجھے بتا دیں عمران خان صاحب نے ان میں سے کوئی ایسی چیز جو نہ کی ہو, مجھے بتا دیں اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے. میں نے اگر ایک جملہ یا ایک چیز بھی غلط کہی ہو میں آپ کا جواب دوں, بتائیں. یہ بھی ہے کہ کس شخص نے کس کے بارے میں کہا تھا اس کو سیٹوں کا پیٹ پھاڑ کے دورہ نکالوں گا. اگر بلیک اینڈ وائٹ کی بات کرتے ہیں تو پھر جواب دینا. پھر آدھا سچ بولنے کی کوشش کر کے یہاں پہ کسی ایک کو ہیرو اور باقیوں کو ویلن بنانے کی کوشش نہ کریں. سارے سیاستدان جو اس ایوان کے اندر موجود ہیں اس ملک کی خدمت کے لیے وہاں پہ آئے ہیں اور انشاءاللہ نیک نیتی سے بھرپور کردار ادا کریں گے. اور نیشنل ایشوز کے اوپر ایک ہی سیاستدان ہے جو اپنا قد بڑھانے کی کوشش کریں. اب میرے سوال کا جواب دے دیں, عمران خان کو گرفتار تو نہیں کریں گے آپ لوگ لانگ مارچ سے پہلے اور الیکشن کا اناؤنسمنٹ؟ دیکھیں اب غریدہ, جہاں تک پی ٹی آئی کے ساتھ آپ نے کیا رویہ رکھنا ہے کہ جب وہ اپنا لانگ مارچ آگے لے کے اسلام آباد کی طرف آتے ہیں تو اگر وہ قانون اور ضابطے اور ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو بالکل یہ ان کا جمہوری حق ہے کہ وہ آ کے اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کریں. ہمارا اس کے ساتھ کوئی اعتراض نہیں ہے. اور ہم قطن وہ پکڑ دکڑ جو انہوں نے لاہور کے اندر جب لاہور کا جلسہ تھا یا کسی اور جگہ کے اوپر جلسے ہو رہے تھے جو عمران خان صاحب نے ہائی ہینڈڈنیس یا وسیم اکرم پلس نے کرنے کی کوشش کی تھی, قطن نہیں کریں گے. پر اگر یہ قانون کو اپنے ہاتھ کے اندر لیں گے تو رانا ثناء اللہ صاحب اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھرپور حرکت کے اندر آئیں گی. اور جو آپ نے بات کی کہ الیکشنز, دیکھیں اس کے اوپر کوئی شک نہیں ہے کہ جس قسم کے چیلنجز آج پاکستان کے سامنے ہیں اس کے لیے ایک حکومت جس کے پاس رن وے محدود ہو وہ صحیح اصلاحات نہیں لے کے آ سکتی. تو ہمیں الیکشن کی طرف جانا ہے, پر اس سے پہلے ہمیں وہ کنسنسس کے ساتھ, اتفاق رائے کے ساتھ ان قوانین کے اندر, خاص طور پہ الیکشن قوانین کے اندر ترامیم لے کے آنی ہے جو الیکشنز کو نان کنٹروورشل کریں. فتیانہ صاحب جیسے لوگ آئیں, اپنا کردار ادا کریں اور اس کے بعد آئیں ملک کو الیکشن کی طرف لے کے جائیں. ٹائم ختم ہو رہا ہے. فتیانہ صاحب ایک آخری سوال آپ سے, آپ کا نام اسپیکر پینل کے لیے قومی اسمبلی میں آ چکا ہے, کس طرح سے؟ آپ لوگ تو استعفیٰ دے چکے ہیں, آپ کے علم میں ہے کہ آپ کا نام اسپیکر پینل میں دیا گیا؟ کسی نے بتایا ہے, بزنس ایڈوائزری کمیٹی میں بھی میرا نام ہے. آج وہ اتفاقاً قومی اسمبلی میں بہت سارے بزنس آئٹم میرے نام کے ساتھ ہے کہ میں چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی لا اینڈ جسٹس تھا, تو وہ رپورٹس بھی آج پیش ہوئی. کے نام تو پارٹی دیتی ہے نا. اسپیکر پینل میں نہیں, وہ پارٹی نہیں دیا ہوگا, وہ اسپیکر صاحب نے اپنی طرف سے نام رکھا ہوگا, اسپیکر صاحب نے ڈال دیا ہوگا, تو میرا خیال ڈالا ہوگا. تو ایسا کوئی پارٹی کی طرف سے ایسی ریکویسٹ نہیں گئی. حالانکہ آپ لوگ تو استعفے دے چکے ہیں, آپ کی پارٹی استعفے دے چکی ہے, تو جو مستعفی رکن ہے اس کا نام تو نہیں آنا چاہیے. جی میرا خیال ہے کہ وہ پھر بعض کا ہو جاتا ہے اپوزیشن کی طرف سے, اس مین کے جو ان کے ساتھ 25 لوگ بیٹھے ان کو پی ٹی آئی نہیں مانا جا رہا, تبھی تو میرا خیال ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. ریاض فتیانہ صاحب, علی پرویز ملک صاحب, سینٹر سلیم مانی والا صاحب موجود تھے, اور عامر ضیاء صاحب, سب کا بہت شکریہ. آل سی ٹمارو انشاءاللہ. اللہ حافظ.